हेलो माय ब्यूटीफुल व्यूअर्स, कैसे हैं आप लोग। उम्मीद करती हूँ आप लोग बिल्कुल ठीक ठाक होंगे, मज़े में होंगे और आपका वक्त अल्लाह ताला की रहमत से बहुत अच्छा गुजर रहा होगा। आज आप लोगों से मैं बात करूँगी कि जो आपके इर्द गिर्द इरिटेटिंग, डिस्टर्बिंग, रुकावटें डालने वाले, फ्रस्ट्रेटिंग किस्म के लोग हैं, वो अपनी आदत को कैसे तब्दील कर सकते हैं। आप क्या करें कि उनकी आदतें तब्दील होना शुरू हो जाएं, वो आपके रास्तों में रुकावटें डालना ख़त्म कर दें और वो आपके मसाइल को और निगाह से देखना शुरू कर दें। ठीक है, इसके बारे में मैं बात करूंगी। सबसे पहले मैं आपको बताऊंगी कि देयर इज़ अ वेरी हैप्पी न्यूज़ कि आप लोगों को चेंज कर सकते हैं। अब बात करते हैं कि कैसे चेंज कर सकते हैं। उसके लिए मैं आपको जो है वो थोड़े दो यूनिवर्सल लॉज के बारे में बताऊंगी। एक तो जो है वो है कंट्रोल एंड रेजिस्टेंस। आपने दूसरों को कंट्रोल करने की ख्वाहिश ख़त्म करनी है। आप जब दूसरों को कंट्रोल करने की कोशिश करते हैं या आपकी ख्वाहिश होती है कि दूसरा ये तब्दीली अपने अंदर ले आए, तो उससे क्या होता है, ऑटोमेटिकली रेजिस्टेंस जो है वो आ जाती है। आप उसकी मिसाल ये देख लें कि अगर आप एक रस्सी का एक सिरा किसी जगह पर मजबूती से बांधें और उसको खींचें और फिर आप उसको महसूस करें, इसमें इतना तनाव होगा और इस तनाव की कैफियत को रेजिस्टेंस कहा जाता है। तो जहाँ भी कंट्रोल आएगा वहाँ पर रेजिस्टेंस भी होगी। तो ये चीज़ आपने याद रखनी है कि आपने खींचना नहीं है, आपने मोड़ना नहीं है लोगों को, इससे रेजिस्टेंस आ जाएगी। फिर इसका नतीजा जो है वो बड़ा मनफी निकलता है। आप जब किसी को मोल्ड करने की कोशिश करते हैं, किसी को कंट्रोल करने की कोशिश करते हैं, तो वो रिश्ता या वो जो ताल्लुक़ है उसमें वो ओरिजिनलिटी ख़त्म हो जाती है। आप इसकी मिसाल देखें, अगर कोई एक शाख है, अगर उसमें फ्लेक्सिबिलिटी नहीं है तो कंट्रोल करना या उसको मोड़ने की कोशिश करने से वो टूट जाती है। लेकिन अगर आप एक ऐसी शाख का इंतखाब करते हैं जिसमें बड़ी फ्लेक्सिबिलिटी भी है, जब आप उसको मोड़ेंगे तो वो मुड़ जाएगी, लेकिन जब आप उसको छोड़ेंगे वो दोबारा अपनी पोजीशन में नहीं आएगी, वो अपनी हैयत खो बैठेगी, उसमें वो वाली खूबसूरती नहीं रहेगी जो लचकदार शाखों की एक होती है, उसमें एक अजीब सा टेढ़ापन आ जाएगा। तो ये है कि इसका मतलब ये है कि आपने दूसरों को कंट्रोल करने की ख्वाहिश जो है ना उसको छोड़ना होगा। आपने ये देखना है कि कंट्रोल करने से रेजिस्टेंस आती ही आती है। कंट्रोल और रेजिस्टेंस जो है वो एक दूसरे के साथ साथ चलते हैं। रेजिस्टेंस वहीं पर होती है जहाँ पे कंट्रोल की ख्वाहिश होती है, कंट्रोल की कोशिश मौजूद होती है। तो ये चीज़ है। दूसरी बात मैंने आपसे करनी थी, दैट इज़ ऑल्सो अ यूनिवर्सल लॉ। बाय बर्थ हर इंसान के अंदर विल और थॉट मौजूद होती है। चाहे एक मासूम बच्चा भी है, उसके अंदर विल और थॉट मौजूद होती है, और जो उसके इर्द गिर्द रहने वाले लोग होते हैं जिनके अंडर ऑब्जर्वेशन उसकी अपब्रिंगिंग हो रही होती है, वो उसकी विल और थॉट को डायरेक्शन तो दे सकते हैं लेकिन उसकी विल और थॉट को ख़त्म नहीं कर सकते। तो हर इंसान के अंदर विल और थॉट मौजूद है। आपने ये देखा होगा कि एक ही माहौल में पलने वाले बहन भाई एक दूसरे से क्यों मुख्तलिफ होते हैं, हालांकि उनका तो जेनेटिक मेकअप भी एक जैसा होता है। उसकी वजह विल और थॉट की वजह से होती है कि वो जो एक्सपीरियंस कर रहे होते हैं उसको इंटरप्रेट हर कोई अपनी विल और थॉट के मुताबिक करता है। आपने देखा है कभी किसी की विल और थॉट दूसरे से नहीं मिलती जुलती होती। ठीक है, तो आपने दूसरों को तब्दील करने की ख्वाहिश के दौरान ये दो चीज़ें ज़रूर ज़हन में रखनी हैं। एक तो ये है कि लॉ ऑफ कंट्रोल एंड रेजिस्टेंस, और दूसरा ये है कि हर एक इंसान के अंदर विल और थॉट मौजूद है। ओके, अब मैं आपसे बात करती हूँ कि वो कौन सी चीज़ें हैं जिन पे अमल करके आप दूसरों में तब्दीली ला सकते हैं। तो सीधा साधा रूल है, इसमें दो तरह की चीज़ें हैं। सबसे पहली चीज़ जो है वो ये है कि आपने इल्ज़ाम लगाना बंद करना है, आपने तवक्कुआत करनी बंद करनी है। जब आप दूसरे पे इल्ज़ाम नहीं लगाएंगे, दूसरे से तवक्को नहीं रखेंगे, तो इसका मतलब है कि आप कंट्रोल नहीं कर रहे दूसरे को। इससे ये होगा कि रेजिस्टेंस जो होगी वो मिनिमम होती जाएगी। हाँ, आपने करना क्या है कि आपने अपनी फीलिंग ज़रूर बतानी है कि आप क्या महसूस कर रहे हैं, लेकिन उसमें फिर तवक्को नहीं है कि अब दूसरा बंदा बदले भी। आपने जस्ट ये कन्वे करना है कि आपको ये चीज़ हर्ट करती है, क्योंकि आप कंट्रोल नहीं कर सकते दूसरे को, रेजिस्टेंस आएगी। आप उसकी विल और थॉट को चेंज नहीं कर सकते। हाँ, आप ये कर सकते हैं कि आप उसकी परसेप्शन में अपनी इंफॉर्मेशन ऐड कर सकते हैं।
صرف یہ آپ کے بس میں ہے. یہ چیزیں آپ نے ضرور ریئلائز کرنی ہے کہ آپ کے بس میں ہے کیا. اگر آپ کی یہ خواہشات ہیں کہ آپ دوسرے کو تبدیل کر کے رکھ دیں، دوسرا جو ہے وہ صرف آپ کے کہے ہوئے اندازوں کے مطابق چلے، ایک لمحے کے لیے آپ تھوڑا سا رکیں اور سوچیں کہ اگر آپ کے ارد گرد رہنے والے سارے لوگ آپ کی سوچ کے مطابق اٹھنا بیٹھنا عمل کرنا شروع کر دیں تو کیا یہ انصاف کی بات ہوگی؟ کیا یہ ریئلسٹک ہوگی؟ اور یہ کتنا عرصہ تک چل سکے گی؟ اور اس سے آپ کے دل کو کوئی خوشی ملے گی؟ نہیں ہے. تو یہی بات ہے، کیونکہ آپ انسانی نیچر کے خلاف جا رہے ہیں. اس سے یہ ہوتا ہے کہ آپ غلام تو بنا سکتے ہیں کسی کو، لیکن اس کے دل کے اندر اپنی اطاعت پیدا نہیں کر سکتے. اوکے، تو یہ آپ نے کام کرنا ہے کہ آپ نے اپنے فیلنگز بتانی ہے، اس کی پرسیپشن میں، دوسرے شخص کی پرسیپشن میں انفارمیشن ایڈ کرنی ہے. پھر جب آپ الزام نہیں لگائیں گے، آپ توقع نہیں وابستہ کریں گے، دوسرا شخص جو ہے وہ خود کو بندھا ہوا نہیں محسوس کرے گا آپ کے سامنے. ایموشنل جو ہوتی ہے نا، جب آپ ایموشنلی کسی کا گلا گھونٹتے ہیں یا کسی کے گردن کو پکڑتے ہیں تو یہ بڑا تکلیف دہ عمل ہوتا ہے، دوسرے کی روح زخمی ہو کر رہ جاتی ہے. یہ کام آپ نے نہیں کرنا. آپ اس کو ایموشنل فریڈم دے کر دیکھیں اور پھر دیکھیں کہ وہ شخص خود بخود آپ کے پاس بیٹھ کر خود کو سیف محسوس کرے گا. اس کی جو روح ہے نا وہ آپ کے پاس بیٹھ کر خوش ہونا شروع ہو جائے گی. اور دیکھیں کہ وہ شخص پھر کیسے نہیں تبدیل ہوتا جب آپ اپنی ویکنیس جب آپ اپنی فیلنگ اس کی پرسیپشن میں ایڈ کر رہے ہوتے ہیں، شیئر کر رہے ہوتے ہیں، وہ آپ کی فیلنگ کا احساس کرنا شروع کر دے گا. اس کی وجہ یہ ہے کہ آپ اس کی روح کو نہیں کھینچ رہے، آپ اس پہ الزام نہیں لگا رہے، آپ اس پہ اوپر توقعات کا بوجھ نہیں لاد رہے. اوکے، پھر یہ ہے کہ دوسری بات یہ ہے جو بہت امپورٹنٹ ہے کہ آپ نے اپنا دھیان اپنے پاورفل ٹول پر لگانا ہے، اور وہ کیا ہے؟ وہ آپ کا مائنڈ ہے. اس مائنڈ میں آپ کے اندر، اب مائنڈ تو بہت پاورفل چیز ہے نا، تو آپ کا جو برین ہے اس کو آپ نے استعمال میں لانا ہے، اور آپ نے اپنی ذات کے ساتھ سوال پوچھنے ہیں کہ میں اس شخص کو کیوں تبدیل کروں؟ میں اپنے اندر کون کون سی تبدیلیاں لاؤں کہ مجھے اس شخص کو تبدیل کرنے کی ضرورت نہ رہے؟ یا میں کتنے اچھے طریقے سے، کیسے طریقے سے میں اس شخص کو اپنی بات کنوے کر سکوں کہ یہ اپنے آپ کو بندھا ہوا نہ محسوس کرے، میں کوئی ایموشنل بلیک میلنگ نہ کروں. یہ کام اپنے دماغ سے لینا ہے. اور اللہ تعالیٰ نے برین میں اتنی زیادہ صلاحیت رکھی ہوئی ہے، آپ اس کو ٹٹولنا شروع کریں، آپ کے آگے 1001 سلوشن نکال کے وہ رکھ دیتا ہے. اوکے، تو پھر یہ ہے کہ اگر آپ دوسروں کو ایکسیپٹ کرنا شروع کر دیں گے کہ وہ جیسے ہیں ویسے ہی رہیں، اور آپ کے اندر مقصد صرف یہ ہوگا کہ آپ اپنی فیلنگز ان کے ساتھ کنوے کریں، کوئی توقع نہ رکھیں، کوئی کھینچا تانی نہ ہو. دیکھیں دوسرا شخص کتنا اپنے آپ کو عزت دار محسوس کرے گا اور آپ کا ساتھ دینا شروع ہو جائے گا. دیکھیں جب آپ دوسروں کو ایکسیپٹ کرنا شروع کریں گے نا تو آپ کی توجہ اور محبت حاصل کرنے کے لیے ان لوگوں کو کوئی شرطیں محسوس نہیں ہو رہی ہوں گی. اور جب غیر مشروط محبت جہاں ہوتی ہے وہیں پر عزت بھی ہوتی ہے. بہت سارے آپ نے دیکھا ہوگا کہ لوگ بڑی دینی اسلامی باتیں کر رہے ہوتے ہیں، لیکن ان کے پاس بیٹھتے ہوئے دل نہیں خوش ہوتا. بعض اوقات کچھ لوگ ہوتے ہیں وہ صرف تھوڑی سی شارٹ اسپیم آف ٹائم کے لیے کوئی اچھی سی بات کرتے ہیں، آپ کا ان کے پاس سے اٹھنے کو دل نہیں چاہ رہا ہوتا، آپ کو ایک اٹریکشن سی محسوس ہوتی ہے، آپ کو روحانی آزادی کا احساس ہوتا ہے. تو آپ نے اس کانسیپٹ پہ اپنے دماغ کو لگانا ہے کہ میں دوسروں کو روحانی آزادی کا احساس کیسے دے سکتا ہوں. آپ یہ دیکھیں، اگر آپ سیرت النبی کو اٹھا کر دیکھیں، آپ کو کوئی ایک مثال بھی نہیں ملتی کہ ہمارے نبی پاک جو ہیں انہوں نے کسی کو مجبور کبھی کیا ہو کہ بھائی تم ایسے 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 کرو تبھی میرا دل خوش ہوگا. ٹھیک ہے، تو امید کرتی ہوں آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی، اور اگر آپ کو کوئی بات اچھی لگی ہو تو پلیز مجھے اور میری فیملی کو اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں. ٹیک کیئر. اللہ حافظ.